मुफ्ती साहब, सबसे पहले जो मेरा सवाल है वो ब्लेस्फेमी लॉ को लेके है। मैं हमारे व्यूअर्स को समझाने के लिए बता दूं कि ब्लेस्फेमी क्या है। ब्लेस्फेमी लॉ ये है कि किसी भी रिलीजियस पर्सनालिटी को, उसके गॉड को या उसकी रिलीजियस बुक के मुतालिक आप कुछ गलत चीज लिखते हो, कुछ गलत चीज आप बोलते हो या कुछ अपमानजनक ड्राइंग करते हो, तो वहां पर आपके ऊपर ब्लेस्फेमी लॉ लगता है। और ये लॉ ज्यादातर इस्लामिक स्टेट के अंदर एक्टिवेट है। और ये सवाल इसलिए अभी आया कि नेदरलैंड ने पिछले 1 महीने पहले एक पार्लियामेंट के अंदर इन्होंने एक प्रस्ताव पारित किया कि ब्लेस्फेमी लॉ को अपराध की श्रेणी से बाहर कर दिया जाए। तो बहुत सारे इस्लामिक मुल्कों ने इसका विरोध भी किया। तो मेरा सवाल, अब मुफ्ती साहब से मेरा सवाल शुरू होता है कि मुफ्ती साहब, बहुत सारे वेस्टर्न वर्ल्ड के लोग और दानिशमंद तबका हमारे देश में भी ये कह रहा है कि ब्लेस्फेमी लॉ एक फ्रीडम ऑफ स्पीच और ह्यूमन राइट्स का वायलेंस है। तो आप इस पर क्या कहोगे? देखिए, आपके सवाल का जो आखिरी जुज़ है ना, वही बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो लोग ब्लास्फेमी लॉ के खिलाफ बोलते हैं, अव्वल तो इंडिया में जो लॉ है उसके ऊपर मैं कुछ देर में बात करूंगा, लेकिन जो लोग ब्लास्फेमी लॉ के खिलाफ बोलते हैं और ये कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ कुछ भी बोलना, मजाक उड़ाना, ड्राइंग्स बनाना, ये हमारा राइट है। क्यों? इसलिए कि हमें कानून ने फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन दिया है, फ्रीडम ऑफ स्पीच दिया है। तो हम यहीं से शुरू करते हैं कि ये जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है या फ्रीडम ऑफ स्पीच है, जिसको हम उर्दू में आजादी इजहार राय कहते हैं, आखिर ये क्या चीज है? देखिए, एक वेस्टर्न फिलोसोफर गुजरा है, ये जो सारे जितने हुकूक हैं ना, जितने राइट्स हैं, फला राइट और आजकल गे राइट और उसके बाद अडल्टरी राइट, ये जो सब चल रहा है सुप्रीम कोर्ट का, ये सारे वेस्टर्न वर्ल्ड से आते हैं, सब मगरिबी दुनिया भेजती है और हम फौरन उसको लपक लेते हैं। तो बहरहाल एक वेस्टर्न फिलोसोफर है, उसका नाम है स्टैनली फिश। उसने अपनी किताब में ये बात लिखी है कि आज से 20 साल पहले फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नाम की किसी चिड़िया का कोई वजूद वेस्टर्न वर्ल्ड में नहीं था। और आज भी अगर आप देखें तो मुझे बताइए कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन या आजादी इजहार राय एब्सोल्यूट मुकम्मल 100% किस मुल्क में है? किसी भी मुल्क में नहीं है। हर मुल्क में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ लिमिटेशंस हैं। उसकी वजह यह है कि बहुत सी चीजें ऐसी होती हैं जो आपके नजदीक सेक्रेड और होली हैं, मुकद्दस हैं, वो हमारे नजदीक नहीं है। हम उसके ताल्लुक से इजहार करेंगे तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं। और बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो हमारे नजदीक मुकद्दस और होली हैं और आपके नजदीक नहीं। अब मैं एक मिसाल देता हूं, अमेरिका में जो ह्यूमन राइट का सबसे बड़ा चैंपियन है, जहां मैं रहता हूं, मुझे मालूम है कि यहाँ के हालात क्या हैं और उसमें कोई शक नहीं है कि दूसरे मुल्कों से ज्यादा यहाँ पर फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, नो डाउट। लेकिन यहाँ पर एक लॉ है जिसको कहते हैं एडवोकेसी ऑफ द यूज ऑफ वायलेंस। अगर आप मान लीजिए किसी शख्स को वायलेंस करने पर भड़काएं, तो हालांकि आप तो खुद वायलेंस नहीं कर रहे हैं, आप खुद हथियार यूज नहीं कर रहे हैं, लेकिन आपने सिर्फ अपनी बात रखी और सामने वाले ने आपकी बात पर अमल करते हुए हथियार उठा लिया, आप गिरफ्तार होंगे। क्यों? अब यहां कोई ये कहे कि भाई मुझे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन हासिल है, तो कानून में ये कहा जाएगा कि भाई ये वाला फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन आपको हासिल नहीं है। मैं इस कानून की मुखालफत नहीं कर रहा हूं, कानून बिल्कुल माकूल है, ऐसा ही होना चाहिए। लेकिन जो लोग फ्रीडम ऑफ स्पीच के कायल हैं, हम उनसे ये पूछेंगे कि भाई यहां पर उस आदमी को गिरफ्तार क्यों किया जा रहा है। इसी तरीके से और आगे बढ़िए, हॉलोकॉस्ट है, एक बहुत मशहूर टर्म है और यहूदियों को, चंद मिलियन यहूदियों को जो हिटलर ने कत्ल किया था आज से 60-70 साल पहले, तो उस वाकये को यहूदी दुनिया में होलोकॉस्ट कहा जाता है। आप जरा वेस्टर्न वर्ल्ड में आ जाइए और होलोकॉस्ट के ऊपर जरा रिसर्च करके दिखाइए या उसका इनकार करके दिखाइए। आपको हैरत होगी कि इटली में अगर आप होलोकॉस्ट का इनकार कर देंगे तो आपको 2 से 6 साल की सजा है, सिर्फ उसका इनकार करने पर, सिर्फ ये कहने पर कि होलोकॉस्ट नहीं हुआ था। अगर आप स्पेन में हैं और आपने होलोकॉस्ट को जस्टिफाई कर दिया और ये कहा कि हाँ भाई बिल्कुल ठीक हुआ था, तो आपको फौरन मुजरिम करार दिया जाएगा, 2 साल के लिए आपको जेल में डाल दिया जाएगा। इसी तरीके से फ्रांस में 2 साल की कैद है, जर्मनी में 10 महीने की कैद है। तो ये वो ममालिक हैं जो अपने आप को फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का चैंपियन कहते हैं। अब आइए इंडिया में, आप जरा किसी जज के खिलाफ कोई रिमार्क पास करके दिखाइए, एकदम कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का आपके ऊपर जो है केस हो जाता है। क्यों होता है भाई? क्यों आपको फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन हासिल नहीं है? अगर आप फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के इतने ही बड़े चैंपियन है, तो आप किसी जज के खिलाफ या इंडिया के जो लॉ सिस्टम है, जो जुडिशरी है, उसके खिलाफ क्यों नहीं बोल सकते? अब आइए, ब्लास्फेमी का जो कानून है वो सिर्फ इस्लामी मुल्कों में नहीं है, बल्कि खुद इंडियन लॉ में, आई थिंक मेरे जहन से निकल रहा है, आई थिंक इस 256A जो धारा है, वो इसीलिए है कि अगर आप किसी मजहबी शख्सियत की तौहीन करते हैं, किसी मजहब की तौहीन करते हैं अपनी स्पीच के जरिए, अपनी गुफ्तगू के जरिए, तो आप कानूनन बुक हो सकते हैं। तो ये तो
تو انڈیا کے قانون میں بھی ہے. یہ الگ بات ہے کہ کہیں کسی ملک میں بلاسفیمی کا قانون تھوڑا سخت ہوتا ہے, کہیں تھوڑا نرم ہوتا ہے, لیکن قانون تو ہر جگہ ہے. تو اس لیے یہ کہنا کہ بلاسفیمی جو ہے وہ فریڈم آف ایکسپریشن کے خلاف ہے, پہلے تو آپ یہ ثابت کریں کہ فریڈم آف ایکسپریشن کب سے ہے اور ہر ملک میں انلمیٹڈ فریڈم آف ایکسپریشن کیوں نہیں ہے. اگر لمیٹڈ ہے تو پھر وہ اسلامی ملکوں میں بھی ہے. اب میں ایک چیز اور کہتا ہوں کہ فریڈم آف ایکسپریشن کا تعلق کسی کی توہین کرنے سے, کسی کی بے عزتی کرنے سے, کسی کی کو کرٹیسائز کرنے سے نہیں ہے, یا کسی مذہب کا مذاق اڑانے سے نہیں ہے, بلکہ فریڈم آف ایکسپریشن جو ویسٹرن کلچر میں آیا ہے وہ ایک پولیٹیکل کانٹیکسٹ میں آیا ہے کہ بھائی کسی بھی پارٹی کو یا کسی بھی رولر کو, ہیڈ آف دا اسٹیٹ کو یہ اختیار نہیں ہونا چاہیے کہ وہ کچھ بھی کرے اور کچھ بھی کہے, بلکہ عام لوگوں کو اس سے سوال کرنے کا حق ہونا چاہیے. یہاں سے فریڈم آف ایکسپریشن دراصل یورپ کے اندر چلا. اب آپ یہ دیکھیے کہ اسلام میں اس طرح کا فریڈم آف ایکسپریشن یورپ میں تو بھی 200-300 سال سے ہے, اسلام میں 1400 سال سے ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ جو مسلمانوں کے خلفاء میں ایک بہت مضبوط مقام رکھتے ہیں اور جن کی جو گورننس ہے اس کی مثال آج بھی ویسٹرن فلاسفرز دیتے ہیں. ایک بڑھیا نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ جب وہ خطبہ دے رہے تھے, تقریر کر رہے تھے, تو بڑھیا نے ان سے پوچھا کہ اے عمر, پچھلی مرتبہ جو تم نے چادر اوڑھی ہوئی تھی آج وہ کہاں ہے؟ آج تو تم نے دوسری چادر اوڑھی ہوئی ہے, یہ چادر تمہارے پاس کہاں سے آئی؟ اب آپ سوال یہ دیکھیے کہ ایک بڑھیا نے, ایک عام عورت نے مسجد میں سب کے سامنے حضرت عمر پر کس چیز کا الزام لگایا؟ کرپشن کا الزام لگایا. یہ الزام کرپشن کا ہے. اور ایک عام آدمی نے ہیڈ آف دا اسٹیٹ کے اوپر, پریزیڈنٹ کے اوپر, جو خلیفہ ہے سب سے بڑا, سب سے مضبوط, حضرت عمر کو وہیں پر اس کو ایکسپلینیشن دینی پڑی کہ یہ چادر میری ہے اور کسی کہیں سے مانگی ہوئی, کہیں سے گفٹڈ یا کہیں سے میں نے اٹھائی نہیں ہے, یا مسلمانوں کا جو ٹریجری ہے, بیت المال ہے, وہاں سے میں نے نہیں لی ہے, بلکہ یہ میری اپنی ذاتی ملکیت ہے. ایک چادر کے بارے میں ایک بڑھیا سوال کر رہی ہے. تو حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ جب خلیفہ بنے, پہلا جو خطبہ انہوں نے دیا اور پہلی مرتبہ تقریر کی, تو حضرت ابوبکر نے ایک بہت عظیم بات کہی. انہوں نے کہا کہ مجھے تم پر ذمہ دار بنایا گیا ہے اے لوگوں, اگر میں نے اچھا کیا, کوئی اچھا کام کیا تو تم میری مدد کرنا, اور اگر میں نے کوئی برا کام کیا تو تم مجھے سیدھا کرنا. یہی فریڈم آف ایکسپریشن ہے. وہ اپنی عوام کو فریڈم آف ایکسپریشن کا حق دے رہے تھے کہ میں جہاں غلط جاؤں تو مجھے فوراً سیدھا کر دینا. یہ ہے اسلام میں فریڈم آف ایکسپریشن کا مطلب. اب آج اس ٹرم کو لوگوں نے غلط سمجھ لیا اور اس کا استعمال سب سے زیادہ اسلام کے خلاف اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کیے جانے لگے. اور مفتی صاحب وہ جب بھی بلاسفیمی کا جب بھی مسئلہ ہوتا ہے تو عربک یا اسلامک اسٹیٹ کو ہی پوائنٹ آؤٹ کیا جاتا ہے کہ یہاں پر گردن کاٹنے کا ہے, یہاں پر 10 سال کی سزا ہے, یہاں پر 20 سال کی سزا ہے. لیکن آپ کا میں بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمارے نالج میں اضافہ کیا کہ صرف عربک اسٹیٹ یا اسلامک اسٹیٹ میں ہی نہیں ہے, اور ملکوں کے اندر بھی یہ چیز اویلیبل ہے. وہ اور ابھی ہالینڈ کے اندر جو ڈرامہ ہوا ہے, یہ کیا وہ شخص ہولوکاسٹ کے اوپر کارٹون کا کر سکتا ہے کوئی کمپٹیشن؟ مجھے یاد ہے کہ کچھ سال پہلے ایران کے پریزیڈنٹ نے, احمدی نژاد نے, ایک اعلان کیا کہ جی ہم ہولوکاسٹ کے اوپر ایک کارٹون کمپٹیشن کریں گے. وہ کچھ لوگوں نے اس کے اندر پارٹیسپیٹ کیا, لیکن وہی ویسٹرن ورلڈ, وہی لوگ جو فریڈم آف ایکسپریشن کے سب سے زیادہ بڑے چیمپئن بنتے ہیں, انہوں نے پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا تھا. ہر جگہ میڈیا میں صرف یہی تھا کہ ایران میں ہولوکاسٹ کے اوپر کارٹون کیوں بن رہے ہیں. آج وہ لوگ کہاں چلے گئے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو ہے کارٹون بنتے ہیں, اور یہ لوگ جو ہندوستان میں بیٹھے ہوئے جو نہ 3 میں نہ 13 میں ہیں, بھارت میں بیٹھنے والے لوگ جو نہ 3 میں نہ 13 میں ہیں, وہ سب سے زیادہ اس چیز کو پروموٹ کر رہے ہیں. بھائی آپ کا اس سے کیا واسطہ, کیا لینا دینا؟ نہ آپ ہالینڈ کے ہیں اور نہ ہی آپ کا اس سے کوئی واسطہ مطلب ہے. اور یہ بھی مفتی صاحب جو یہ کارٹون وغیرہ بناتے ہیں وہ جان بوجھ کے مطلب مسلمانوں کو پرووک کرنے کے لیے بناتے ہیں. اس کے بعد obviously اس کا یہ اس کے پیچھے. اچھا مفتی صاحب بہت زبردست آپ نے بے شک آنسر دیا, اور انشاءاللہ باقی لوگوں کو بھی فائدہ ہوگا.